सुबह की रोशनी हर सू फैली हुई थी। सूरज की किरणें छिनकर खिड़की से कमरे में दाखिल होती इसकी नींद में खलल डालने के बास बन रही थी। वो थोड़ी सी कसमकसाई पर फिर कंबल ऊपर सर तक तांतनी करोट बदलकर सो गई। थोड़ी देर बाद वो कुछ याद आने पर झट से उठी और वॉशरूम में बंद हो गई। थोड़ी ही देर में वो फ्रेश होकर बाहर आई और अपने बाल बनाने लगी। फिर हल्का सा मेकअप करके अपने सर पर अच्छे से दुपट्टे लेती वो नीचे आई थी। उसने पिलर के पीछे खड़े होकर देखा जहां सब नाश्ते पर बैठे थे सिवाय इस इंसान के जिसका वो इंतजार कर रही थी। उसने गुस्से से मुट्ठियां बिंची और पैर पटके कि वो आज भी नहीं आया। पर क्यों, यही सोचते वो भी बेदिली से खाने की टेबल पर आई। अस्सलाम वालेकुम कुर्सी पर पीछे करते हुए उसने सबको सलाम किया और बैठ गई। फिर थोड़ा थोड़ा नाश्ता करने लग गई। दालिया खान, ये मुझे दे दो वरना अच्छा नहीं होगा। मैं तुम्हारा लाला को बताऊंगी। ना करो ऐसे, दे दो हमें। जोहा खान दालिया खान के पीछे भागती इससे अपना फ़ोन पकड़ने की कोशिश कर रही थी। जब वो अपने कमरे में बैठी जालिम सतमगर की तस्वीर देख रही थी और तस्वीर से ही गले शिकवे कर रही थी। आज क्यों नहीं आए, किन तरह इंतज़ार कराओगे वगैरह। तभी दालिया खान आई और इसका फ़ोन चिपट लिया और बाहर भागी। वो देखना चाहती थी कि वो किस से अकेली बैठकर बातें कर रही थी। पर इसी पल जोहा खान भी इसके पीछे अपना फ़ोन लेने भागी थी और इसे अपने लाला की धमकियां भी दे रही थी। अभी वो भागते हुए दालिया को पकड़ ही रही थी कि उसका टकराव किसी के चटाई सीने से हुआ। उसने अपना सर थामते से हस्ती को देखा तो इन्हें पटी पटी रह गई आंखें। तुम यहाँ क्या कर रही हो जोहा खान, वो भी इस हुलिये में। अभी वो इसको देखकर अपनी हैरानगी पर काबू पा ही रही थी जब वो इसकी कलाई पकड़कर इस पर अपनी गिरफ्त मजबूत करता इसे अंदर ले जाता। गर्जदार अंदाज में दाड़ा जोहा खान तो हक्का बक्का रह गई। उसे समझ नहीं आई कि वो बाहर कब पहुंच गई और फिर ऊपर से इसका गुस्सा। वो डरती हुई अपनी आंखें मीच गई। मैंने कुछ पूछा है? बहुत शौक है तुम्हें दूसरे मर्दों को अपने हुस्न के नज़ारे करवाने का? हाँ बोलो। उसका दुपट्टे से नरार शोले भड़काता वजूद देखकर साहिर खान गुस्से से पागल हो रहा था कि अगर बाहर कोई मुलाजिम इसे इस हुलिये में देख लेता तो। पर जोहा खान इसकी एक बार फिर गरजदार आवाज़ सुनती हल्की सी चीख मारकर उछलती डबडबाटी आंखों से इसे देखने लग गई। इसकी आंखों में बस आंसू बहाने को तैयार थी। जवाब दो, मुझे क्यों गई थी बाहर ऐसे? हाँ, साहिर खान को इसकी चुप बुरी तरह चुप रही थी, इसलिए फिर इसे इसके कान के पास दाड़ा और इसकी कलाई को इसकी कमर पर पिन करते अपनी तरफ खींचा। वह मुझे पता नहीं चला, जोहा खान ने आंसू बहाते हुए लड़खड़ाते लहजे में कहा। क्या बात है, पता नहीं चला? तुम अंधी हो गई थी कि बाहर निकलने से पहले एक दफ़ा खुद को नहीं देखा गया तुमसे? कैसे कैसे तुम साहिर खान की इज्जत होकर बिना पर्दे के बाहर निकल सकती हो? हाँ बताओ मुझे। साहिर खान इसकी कमर पर मौजूद बाजू पर अपनी गिरफ्त और मजबूत करता दाड़ा था। जोहा खान को इसके बार बार दाड़ने पर लग रहा था कि इसके कान के पर्दे आज फट जाएंगे। वो सहमती हुई आंसुओं से भरी आंखों से इसे देखने लग गई। खान, मुझे दर्द हो रहा है। जोहा खान से जब दर्द बर्दाश्त न हुआ तो रोते हुए इल्तिजाई अंदाज में बोली और यही साहिर खान की बस हुई थी। इसके मुंह से खान सुनना था जब उसका गुस्सा जाग की तरह बैठ गया और वो इसका बाजू छोड़ गया। पता नहीं क्यों, पर इसके मुंह से खान सुनना साहिर खान को इतना अच्छा और प्यारा क्यों लगता था। जो वो हर चीज़ बुला देता था, वो यही सब सोचता इसे देख रहा था और फिर अपनी स्याह अजरक निकाल कर इसके गिर्द और आई। कमरे में जाओ वरना जान निकाल दूंगा, साहिर खान बोला। पर इसकी बात पूरी होने से पहले ही वो अपने कमरे में भाग गई। साहिर खान ने इस वक्त ब्राउन शलवार कमीज के साथ स्याह अजरक ले रखी थी, पैरों में पेशावरी चप्पल पहने, अपने चमकदार बालों को जेल से सेट किए खड़ी, मगरूर नाक, हल्की सी बेरियट और मूंछों तले अनाबी लब और अपनी बुरी आंखों के स्याह व खूबसूरती का शाहकार था। तभी तो वो जोहा खान इससे इश्क करती थी। अपने कमरे में आते ही जोहा खान हिचकियों से रोने लग गई। दालिया खान तो साहिर को देखकर ही रफू चक्कर हो गई थी कि कहीं इसकी भी क्लास ना लग जाए। जोहा खान फूट फूट कर रोती यही सोच रही थी कि वो इतनी देर बाद आया और आते साथ ही इस पर गुस्सा करना शुरू कर दिया। क्यों, वो कभी
اس سے پیار سے بات نہیں کرتا؟ کیوں وہ ہمیشہ اسے رلاتا ہی تھا؟ کیا اسے میری آنکھوں میں اپنے لیے محبت نظر نہیں آتی جو وہ مجھے تکلیف دیتا ہے؟ کیا وہ مجھ سے نفرت کرتے ہیں؟ نہیں، اگلے ہی پل دماغ نے نفی کی۔ وہ کہاں برداشت کر سکتی تھی اس کی نفرت؟ من پسند انسان کی نفرت انسان کو بنا موت کے مارنے کا سبب بنتی ہے۔ اس نے مجھے اپنی عزت کہا، یعنی کہ وہ اسے اپنی بیوی مانتا ہے۔ زوہا خان جو پہلے اس کے غصے کا سوچ کر رو رہی تھی، بعد میں اس کے الفاظ یاد کرتی اپنے آنسو صاف کر کے مسکرا دی۔ اس کے لیے اتنا ہی کافی تھا، پر اسے اپنے ہاتھ میں شدید درد ہو رہی تھی۔ وہ اس کو سلاتی دوبارہ سے ساحر خان کی سوچوں میں گم ہوتی گئی۔ ناظرین، ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ ارحام خانزادہ اور یہاں بھی ارحام خانزادہ حد ہے۔ یہ رشوت خور پولیس والا پتہ نہیں 7/24 ہر چینل کی زینت کیوں بنا ہوا ہے۔ ارحام خانزادہ جو ناشتہ کر رہا تھا، ہر چینل پر ارحام کو دیکھتے ناک چڑھا کر اس کی ناک کی پکار لگا ٹھک سے ٹی وی بند کر گیا اور بیزاری سے بولا، کال کرتا ہوں۔ ہاں، پھر وہ اسے کال کرنے کا ارادہ کرتا اپنے فون پر نمبر ڈھونڈنے لگ گیا۔ جلد ہی سے مل گیا تو اس نے ارحام کو فون کیا۔ ہاں بول، کیا مسئلہ ہے؟ سکون نہیں ہے؟ کال اٹھاتے ہی ارحام خانزادہ نے سنجیدگی سے کہا، پر اس کے لہجے میں بیزاری کا عنصر تھا۔ نو ہمی ڈارلنگ، آئی مس یو سو مچ مائی بیبی۔ ارحام خانزادہ شرارت سے بولتا اپنی مسکراہٹ دبانے لگ گیا۔ بیبی ڈارلنگ، شرم کر کمینے، میں تیرا بڑا بھائی ہوں۔ ارحام خان نے مصنوعی تھوک پھینکتے گندا سا منہ بناتے کہا، اور اینڈ پر اپنے بڑے ہونے کا رعب بھی جھاڑا۔ میری جان، 15 منٹ پہلے آپ نے اس دنیا میں آ کر جو میرے اوپر احسان کیا ہے، میں اسے کبھی نہیں بھولوں گا اور اس قابل بننے کی کوشش کروں گا کہ اسے اتار سکوں۔ احسان کو کچھ اور مت سمجھنا اور شرم کی بات نہ کیا کرو۔ مجھے اپنی ہونے والی بیوی کی یاد آ جاتی ہے۔ ارحام خان پھر اس لہجے میں جواب دیتا ہے۔ صوفے سے ٹیک لگا گیا۔ وہ دونوں جڑواں تھے، بس 15 منٹ کا فرق تھا، جس کی وجہ سے ارحام اور ارحام دونوں کے درمیان بحث ہوتی اور آخر کار ارحام ہی جیتتا۔ ٹھیک ہے بے شرم انسان، مدعے پہ آ۔ ارحام خان میں مصروف تھا، اس لیے اس نے جلدی سے اس کے کال کرنے کا مقصد جاننا چاہا۔ ہم گڈ بوائے، جب مجھ سے ہار جاتے ہو نا، دل گارڈن ہو جاتا ہے۔ قسم سے اپنی ویز میں یہ کہتا تھا کہ کیسا لگ رہا ہوں۔ اتنی ساری فوٹیج کھا کر عوام اندھی ہو جاتی ہے کہ دیکھ کر، پر آپ باز نہ آنا۔ ارحام خان نے ایسے پوچھا جیسے اس نے کوئی ایوارڈ جیتا ہو اور وہ اس بارے میں کچھ الفاظ سننا چاہتا ہو۔ ہمیشہ کی طرح بہت برا یہ کہتے ہیں۔ ارحام خان نے فون بند کر دیا۔ اسے بہت چڑ تھی اس بات سے کہ وہ جو بھی کام کرے ویسے مشہور ہوتا تھا جیسے وہ کوئی مشہور اداکار ہو، اور پھر ارحام کے تانے وہ بس غصے سے لب بیچ کر ہی رہ جاتا تھا۔ بند کر دیا۔ ارحام خان نے فون کو دیکھا اور کہا، وہ دونوں سوات سے تھوڑا دور ایک فلیٹ میں رہتے تھے۔ ارحام چونکہ پولیس افیسر تھا تو اس کی پوسٹنگ وہاں ہوئی تھی، اس لیے وہ وہیں رہتا۔ روز آنا جانا اس کے لیے مشکل ہوتا تھا، اس لیے اس نے وہاں فلیٹ لیا تھا اور وہ وہاں تک رہتا تھا، جبکہ ارحام خان آج کل اپنے کسی کیس کے سلسلے میں یہاں آیا ہوا تھا۔ ارحام خان کی ناک میں دم کیا ہوا تھا۔ ارحام وکیل تھا، اس لیے وہ آئے دن ہی اس کے پاس ٹپکتا رہتا اور وہ تنگ کرتا رہتا، اٹھو یہاں سے وہاں جا کر بیٹھو، دوبارہ مجھے یہاں نظر نہ آنا۔ اسفندیار خان نے مجھے بہت یہاں نظر نہ آنا۔ اسفندیار خان نے زریش خان کو اپنے بیڈ پر دیکھا تو غصے سے کہا۔ وہ فوراً اٹھی صوفے پر آ گئی۔ صبح اسفندیار خان کے مورے ان کو ناشتے کے لیے بلانے آئی تھی، تب انہوں نے زریش کو باہر دیکھا تو دروازہ کھٹکھٹاتی اسے اندر چھوڑ کر گئی۔ اسفند کو ڈانٹا کہ اب شادی ہو گئی ہے تو وہ اسے کمرے میں رہے گی، اس کے ساتھ چاہے وہ جو مرضی کرے۔ زریش خان نے کپڑے بدلے اور بیڈ پر بیٹھ کے اسفندیار خان اس کی ساری کارروائی دیکھ رہا تھا۔ اپنی موری کی موجودگی میں اس نے خود پر ضبط کر کے رکھا تھا۔ وہ اس سے ناراض تھی، وہ مزید نہیں کرنا چاہتا تھا، اس لیے چپ رہا، پر ان کے جاتے اس نے غصے سے اسے اٹھنے کا کہا۔ میرے کمرے میں تو جگہ بنا لی ہے، پر میرے دل میں کبھی نہیں بنا سکو گے۔ زریش خان، یہ بات یاد رکھنا،
اور میرے سے 6 فٹ کا فاصلہ رکھنا